मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में धुंध छट गई। मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। M1 रशकय से पेशावर, M2 इस्लामाबाद से लिल्ला इंटरचेंज, M4 खानेवाल से मुल्तान तक ओपन। मोटरवे M5 पर मुल्तान से रोहड़ी तक गाड़ियों का दाखिला ममनू। कौमी शाहराहों पर सकरंड से मीरपुर माथेलो और सहवन से लाड़काना तक शदीद धुंध। चूनियाँ, कुंदियाँ, ठुल और गंबड़ समेत मुख्तलिफ मकामात पर भी हद निगाह कम, लोगों को मुश्किलात का सामना। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहर ज़लज़ले से लरज़ उठे। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, एबटाबाद, गिलगित, स्कर्दू, मरी और गलियात में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। मुज़फ़्फ़राबाद और बाग समेत आज़ाद कश्मीर के कई इलाकों में भी ज़लज़ले। रेक्टर स्केल पर शिद्दत 5.8 और गहराई 159 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले का मरकज़ ताजिकिस्तान चीन की सरहद थी। ताजिकिस्तान और सिंकियांग में ज़लज़ले की शिद्दत 6.1 रिकॉर्ड की गई। पाकिस्तान सुपर लीग की नई इनिंग्स का आगाज। 2 नई टीमों हैदराबाद और सियालकोट की एंट्री। PSL 11 में टीमों की तादाद 6 से 8 हो गई। 7वीं टीम FKS ने 175 करोड़ रुपए में खरीदी, नाम हैदराबाद होगा। 8वीं टीम ओजी डेवलपर्स के 185 करोड़ रुपए में खरीदी गई, नाम सियालकोट होगा। नई टीमों की नीलामी के लिए 10 कंपनीज ने क्वालिफाई किया था। PSL सीजन 11 के लिए 2 नई टीमों की नीलामी की शानदार तकरीब। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने नीलामी का आगाज़ किया। स्विंग के सुल्तान वसीम अकरम ने ऑक्शन कराई। मोहसिन नकवी ने दोनों नई टीमों के मालिकान को मुबारकबाद दी। तमाम कंपनीज का बोली में हिस्सा लेने पर शुक्रिया अदा किया। तकरीब से खिताब में कहा कि आपको PCB की तरफ से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराता हूँ। PSL और क्रिकेट मजबूत करेंगे। फ्रेंचाइज ओनर्स ने PSL पर एतमाद का इजहार किया। नए मालिकान का एतमाद PSL की तरक्की में अहम होगा। PSL में 2 नई टीमों की शमूलियत तारीख़ी लम्हा है। ये सिर्फ PSL नहीं बल्कि पाकिस्तान की कामयाबी है। क्रिकेट से लगाव और मोहब्बत करने वालों की जीत हुई। हैदराबाद और सियालकोट के अवाम को भी मुबारकबाद देता हूँ। ये बिडिंग PIA की निशकारी का तसलसल है। वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और कौम को खुशी है। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की नए फ्रेंचाइज मालिकान के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि बहुत फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ। शफाफ तरीके से टीमों की नीलामी हुई। बिडिंग से PCB को 36 अरब रुपए मिलेंगे। आने वाला सरमाया पाकिस्तान में खेल पर खर्च होगा। अमरीका से 5 कंपनीज बिडिंग में हिस्सा ले रही थीं। अमरीकी नाज़िम उमूर नेटली बेकर ने कहा कि पाकिस्तान में अमरीकी नुमाइंदे के तौर पर तकरीब में शिरकत करके बहुत खुशी हुई। अमरीकी कंपनीज पाकिस्तान में सरमायाकारी कर रही हैं। दोनों ममालिक के माबैन तिजारती ताल्लुकात बेहतर होंगे। ऑस्ट्रेलिया के हमजा मजीद को भी मुबारकबाद देती हूँ। अमेरिका में इमिग्रेशन एहलकारों की फायरिंग का एक और वाकया। पोर्टलैंड में फेडरल एजेंट्स ने 2 अफराद को गोली मारकर जख्मी कर दिया। मकामी पुलिस के मुताबिक दोनों जख्मी अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। मेयर पोर्टलैंड की ICE एजेंट्स को तमाम सरगर्मियां बंद करने की हिदायत। शहरियों से पुरअमन रहने की भी अपील। अमेरिकी सदर ने एक बार फिर ईरान को धमकी दे दी। नाइजीरिया में भी हमलों की वार्निंग। सदर ट्रंप ने कहा कि नाइजीरिया में मसीहियों को कत्ल किया गया तो मजीद हमले करेंगे। ताइवान पर चीन की कार्रवाई से खुश नहीं हूँ। उम्मीद है कि चीन ताइवान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेगा। अमेरिका रूस जौहरी मुआहिदा ख़त्म होता है तो होने दें, मुस्तकबिल के मुआहिदे में चीन को शामिल किया जाना चाहिए। ख्वारिश को हमसाया ममालिक की सपोर्ट हासिल। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का 2 टोक पैगाम। बलूचिस्तान में सियासी रहनुमाओं से गुफ्तगू करते हुए कहा, दहशत गर्दी के खिलाफ जंग आज भी जारी है। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफ़वाज पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पुरअज़्म है। मार्का हक में भारत को ऐसा सबक सिखाया जो वो हमेशा याद रखेगा। दहशत गर्दी के बाइस बलूचिस्तान में बेपनाह मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों और आवाम की कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। जो चैलेंजेस हैं उनका सर जोड़कर हल तलाश करेंगे। मुश्किलात और मुशावरत से ही इन मुश्किलात से निपटा जाएगा। NFC के तहत सूबों को वसाइल फराहम किए जा रहे हैं। पंजाब अपने हिस्से के 11 अरब रुपए बलूचिस्तान को सालाना फराहम करता है। बलूचिस्तान में तरक्याती काम कोई एहसान नहीं, हमारा फ़र्ज है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से बांग्लादेशी एयर चीफ की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाक़ाई सलामती की सूरत हाल और 2 तरफ़ा दिफाई और अस्करी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने के इम्कानात पर तबादला ख्याल।
فریقین نے پاک بنگلہ دیش مسلح افواج کے مابین پیشہ ورانہ تعاون، تربیتی تبادلوں اور دفاعی تعلقات کو فروغ دینے کی اہمیت پر زور دیا۔ دونوں برادر ممالک کے درمیان دیرینہ اور مضبوط تعلقات کا اعادہ۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے بنگلہ دیش کے ساتھ دیرپا دفاعی تعلقات کے فروغ کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ معزز مہمان نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاک فوج کی خدمات کی تعریف کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے معزز مہمان کو مینار پاکستان کا ماڈل بطور تحفہ پیش کیا۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف سے بھی بنگلہ دیشی ایئر چیف کی ملاقات، باہمی پیشہ ورانہ دلچسپی کے امور پر بات ہوئی۔ بدلتے ہوئے علاقائی سیکیورٹی منظرنامے پر تبادلہ خیال۔ ISPR کے مطابق دونوں برادر ممالک کے مسلح افواج کے درمیان تعاون بڑھانے کی خواہش کا اظہار۔ فریقین نے اعلیٰ سطح کے روابط اور مشترکہ تربیتی مشقوں کی تعداد میں اضافے کی اہمیت پر اتفاق کیا۔ بنگلہ دیشی ایئر چیف کا نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کا دورہ، صدر NDU لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار سے ملاقات کی، فوجی سطح پر روابط کی اہمیت پر زور دیا۔ پیشہ ورانہ فوجی تعلیم اور مشترکہ تربیت کے شعبوں میں تعاون کی اہمیت اجاگر کی۔ معزز مہمان NDU کے سابق طالب علم ہیں۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ترک وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ روابط اور بدلتی ہوئی عالمی صورتحال کا جائزہ لیا۔ 10 جنوری کو OIC وزرائے خارجہ کونسل کے اجلاس پر گفتگو۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق فریقین نے جدہ میں ہونے والے غیر معمولی اجلاس کے بروقت انعقاد کا خیر مقدم کیا۔ اسحاق ڈار کا بنگلہ دیشی مشیر خارجہ سے بھی رابطہ، دو طرفہ امور اور حالیہ علاقائی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ OIC وزرائے خارجہ کونسل کے اجلاس پر گفتگو، دونوں رہنماؤں نے غیر معمولی اجلاس کے بروقت انعقاد کو سراہا۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے رہنما لاہور پہنچ گئے۔ قافلے میں محمود خان اچکزئی اور راجہ ناصر عباس سمیت دیگر رہنما شامل۔ محمود اچکزئی نے مذاکرات کا امکان مسترد کر دیا، کہا کہ گالیاں دینے اور پتھر مارنے نہیں نکلے، آئین بچانا اور ظلم مٹانا چاہتے ہیں۔ 8 فروری کی کال کی تحریک شروع کر دی ہے۔ راجہ ناصر عباس نے کہا پنجاب میں 3 دن رہیں گے اور سیاسی سرگرمیاں کریں گے۔ کئی لوگ مذہب کے نام اس قسم کی انہوں نے ایک فتنہ جو ہے وہ اس کو فروغ دیا، معاشرے کو انہوں نے تار تار کیا۔ احتجاج کے نام پہ انہوں نے ریاست کو یرغمال بنایا اور قانون کے محافظوں کے، ہمارے پولیس کے نوجوان، قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نوجوان، رینجرز کے نوجوان کو انہوں نے شہید کیا، بے گناہ ان کا خون بہایا۔ فتنے کو پنپنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پنجاب کی سرزمین ہر ظالم اور مافیا کے لیے تنگ کر دی گئی۔ فتنہ کسی بھی روپ میں ہو نہیں بچنا چاہیے۔ مریم نواز نے کہا مذہبی منافرت تقسیم کو روکنا علماء کرام کی ذمہ داری ہے۔ کئی بار مذہبی منافرت پھیلانے والوں کے خلاف سخت اقدامات کرنا پڑے۔ کچھ لوگوں نے احتجاج کے نام پر ریاست کو یرغمال بنایا۔ یہ لوگ جلاؤ گھیراؤ سڑکیں بند کرنے کو مذہب کا نام دیتے ہیں۔ ان لوگوں نے املاک کو نقصان پہنچایا، قانون کے محافظوں کو شہید کیا۔ بے گناہ خون بہانا، زندگی تنگ کرنا فتنہ نہیں تو اور کیا ہے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب کا علماء کرام میں اعزازیہ کارڈ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب، کہا علماء کے لیے 25,000 چھوٹا سا نذرانہ اور تحفہ ہے۔ علماء کرام اور حکمرانوں کا آپسی تعلق مضبوط ہونا چاہیے۔ مذاکرات کے لیے بانی PTI سے ملاقات کی شرط چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا اگر کوئی مذاکرات کی کوشش کرے تو اس کی مذمت نہیں کرتا۔ بانی PTI نے مذاکرات کا اختیار صرف محمود اچکزئی کو دیا۔ ملک میں واحد اپوزیشن PTI ہے، اس کی کوئی مذاکراتی کمیٹی نہیں۔ جو لوگ خود سے مذاکراتی کوشش کرتے ہیں ہم اس کا حصہ نہیں ہیں۔ مذاکرات ابھی ڈیڈ اینڈ کی طرف چلے گئے ہیں۔ شمالی اور جنوبی غزہ میں اسرائیلی فوج کی بمباری، 14 سالہ بچی سمیت 4 افراد شہید۔ 10 اکتوبر کو سیز فائر کے بعد سے 400 فلسطینی شہید ہو چکے۔ اسرائیل کا آخری یرغمالی کی باقیات دینے کا مطالبہ، کہا باقیات ملنے تک رفح کراسنگ نہیں کھلے گی۔